अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। आइए सुनते हैं ललकार 2 किस्त नंबर 3। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, शुक्रिया। मैं इमरान के कमरे में दाखिल हुआ तो वो उदास मूड में नजर आ रहा था। खोई खोई आवाज में गुनगुना भी रहा था, असा चिड़िया दा चंबा हो बाबल असा उड़ जाना। मुझे देख इसने गड़बड़ाने की अदाकारी की और चुप हो गया। मैंने कहा, क्या बात है? ये कोई जींस की तब्दीली वाला मामला तो नहीं? ये लड़कियों वाला गीत गा रहे हो? चाचू तुम मजाक करो तो मजाक, मैं करूँ तो फकड़पन। ये लड़कियों वाला गाना नहीं, बहनों बेटियों वाला गाना है, और इसमें एक बहन के लिए गा रहा हूँ। साथ वाली गली में रफीक साहब की बेटी की शादी है। मुझे भाई कहने लगी है, सफेद पोश लोग हैं, कर्ज भी चढ़ा हुआ है, चाहता हूँ कि इनकी थोड़ी बहुत मदद कर दूँ। तो कर दो ना चाचू जानी, तुम्हें तो सभी पता है अम्मी जान ने कुछ रकम दी थी इंडिया से चलते वक्त। 8-10 माह में वो सारी खर्च हो चुकी है। अब तो अपनी दाल रोटी मुश्किल हो रही है कि ऐसा नहीं हो सकता कि तुम मुझे कहीं नौकरी दिला दो। तुम और नौकरी कभी नहीं हो सकता। जिसकी नौकरी करोगे उसको भी थोड़े दिनों में नौकरी ढूंढने पर मजबूर कर दोगे। वैसे मेरा मशवरा कि दूसरों को उल्लू बनाना छोड़ दो। मुझे पता है तुम इतने भी तंगदस्त नहीं हो। अभी पिछले हफ्ते लाले अमीन की बीमार बीवी के लिए तुमने 15-20 हज़ार रुपया दिया है। अगर है तो नेकी कमा रहे हो ना? चाचू वो तो तुम्हें बताया था ना कि हाजी फराज साहिब हैं, अल्लाह इनको लंबी जिंदगी दे। ऊपर वाले ने बहुत कुछ दे रखा है और दर्द दिल भी रखते हैं। वो मेरे लिए थोड़ी बहुत खैरात करते रहते हैं। अब तो वो भी उम्र पर गए हुए हैं। इसने रोनी सूरत बनाई। अच्छा एक्टिंग छोड़ो, ये बताओ क्यों बुलाया है मुझे? इसने लंबी सांस लेते हुए कहा, चाचू सिगरेट पीने की इजाजत है, पी लो पी लो। मैंने बेजारी से कहा, इनकार भी करोगे तो मैं कौन सा बाज आ जाता हूँ। इसने ज़ेरे लब कहा, क्या बक रहे हो? कह रहा हूँ 1-2 महीने में बिल्कुल बाज आ जाना है। मैं ऐसे घूर कर रह गई। इसने कश लेकर कहा, चाचू आज को याद आ रहा है बुरी तरह। मसलन कौन? वही जो पापा से प्यार करती थी। पापा से तो बहुत सी प्यार करती थी और शायद अब भी करती हूँ। मैं इस खास की बात कर रहा हूँ जो मौत के कुएं में इनके साथ होती थी, जो सर्कस के खतरनाक बुलंद झूलों पर इनके साथ डेमोन्स्ट्रेशन करती थी। शाहीन। पापा ने आखिरी खत में इनका जिक्र भी किया है। मैंने ढूंढना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ कि आज 15-16 बरस बाद वो कहाँ और किस हाल में है। मेरी निगाहों में इमरान दानिश की मौत के बाद के मनाजिर घूम गए। सुबह जिस्म और मनमोहनी शक्ल वाली शाहीन आंखों के सामने आ गई। इससे मेरी आखिरी मुलाकात इमरान दानिश की तदफीन के कुछ देर बाद हुई थी। मैंने इमरान की कुछ जाती अशिया इसे दी थी। इमरान का पर्स, इसकी रस्ट वॉच, सिगरेट का पैकेट, लाइटर और इस तरह की कुछ दूसरी चीजें। रोती सिसकती शाहीन वो शिया किसी कीमती असासे की तरह अपनी ओढ़नी के पल्लू से बांध ली थी और चुपचाप हुजूम में गुम हो गई थी। गुजरे 15-16 बरसों में मुझे शाहीन की कोई खबर नहीं मिली थी। 1-2 बार मेरे और सरवत के ज़हन में भी आया था कि इसे ढूंढे, लेकिन फिर मैंने इरादा मुलतवी कर दिया। तब मैं नहीं चाहता था कि माजी के मामलात को फिर छेड़ा जाए और नए मसाइल और खतरात पैदा किए जाए। लेकिन अब इमरान दानिश का बेटा इमरान जूनियर बड़ी तमकनत से मेरे सामने बैठा था और शाहीन के बारे में बात कर रहा था। कैसे ढूंढोगे इसे? मैंने बेजार अंदाज में पूछा। एक क्लियो है मेरे पास, वो दबे जोश से बोला। फरमाओ। मैंने गूगल किया है। इससे क्या होता है? यही तो आप जनाब को पता नहीं, इससे क्या होता है। आप जरा पुराने जमाने के हैं, नेट के बारे में बस जरूरी बातें जानते हैं, मगर असल गड़बड़ घोटाला और रंगीनी तो गैर जरूरी बातों में है। मैं आपको बताना शुरू कर दूं तो आप जनाब जूता उतार लेंगे। तुम कुछ भगते हो या मैं वाकई जूता उतार लूं? इसने सिगरेट बुझाया और फौरन संजीदा होते हुए कहा, मैंने गूगल पर एक सर्कस के बूढ़े मालिक का पुराना इंटरव्यू ढूंढा है। इस तवील इंटरव्यू में से मैंने एक जगह पापा का जिक्र भी किया है और बताया कि वो जाबाज शख्स था। बगैर हिफाजती जाल के झूलों पर ऐसे खतरनाक करतूत करता था कि लोगों की सांसें रुक जाती थी। इस इंटरव्यू में इसने एक जगह शाहीन साहबा का भी मुख्तसर जिक्र किया है जो पापा की साथी थी। इसने बताया कि ये शाहीन मुकम्मल तौर पर सर्कस छोड़ चुकी है और अब अपनी फैमिली के साथ गुलबर्ग 3 के इलाके में कहीं रहती है। कहाँ है वो इंटरव्यू? इमरान ने अपने सेल फोन पर मुझे वो 4-5 साल पुराना इंटरव्यू दिखाया। मेरा अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त निकला। ये इंटरव्यू इसी सर्कस के मालिक जान मोहम्मद साहिब का था जहाँ इमरान ने धूम मचाई थी। जान साहिब को 3 साल पहले इंतकाल कर चुके थे। मैंने इस इंटरव्यू को ध्यान से सुना और ख़ास तौर से वो हिस्सा जिसमें शाहीन का मुख्तसर जिक्र था। फिर आखिर मैंने इमरान से पूछा, अब तुम क्या चाहते हो? चाचू यार, बेशक तुम फिजिकल ट्रेनर हो लेकिन पुलिस अफसर तो हो। गुलबर्ग 3 के इलाके में थोड़ी सी छानबीन कराओ और पता करो कि माजी की ये मरूफ फनकारा शाहीन साहिबा कहाँ रहाइश पजीर थी या है। मैंने इमरान की आंखों में देखते हुए कहा, तुम बात मानने वाले तो हो नहीं, लेकिन ऊंच नीच से आगाह करना मेरा फर्ज है। देखो इस कहानी के जो किरदारबाजी की धुंधे छुप चुके हैं इन्हें छुपा रहने दो। इन्हें ढूंढने से कई मसाइल पैदा हो सकते हैं। ये मसाइल तुम्हारे लिए भी हो सकते हैं और इन किरदारों के लिए भी। हो हाय, इसने औरतों की तरफ अपने सीने पर हाथ रखा। मेरा चाचू जान अलमरूफ ताबिश ताबी इतना मोहतात और मसले पसंद कब से हो गया? चाचू शायद तुम भूल गए हो
तुमने और पापा ने डर का लफ्ज अपनी डिक्शनरी से निकाल दिया था। तुम खतरों के खिलाड़ी थे और तुमने अपने खेल को दुनिया से मनवाया था। मैं खामोश हो गया। मैं जानता था कि बहस और इनकार का कोई फायदा नहीं। वो 2 घंटे तक मेरा दिमाग चाटेगा और मानेगा, फिर भी नहीं। मैंने आधे दिल के साथ रजामंदी जाहिर कर दी। वर्जिश मेरी जिंदगी का मामूल बन चुकी थी। मैं अपने ही घर में एक जदीद जिम्नेजियम बना रखा था। इस वक्त में मैं रनिंग मशीन पर था, एक्सरसाइज कर रहा था, मगर जहन कहीं और खोया हुआ था। जब से अफलातून वारिद हुआ था, इसने सब कुछ उलट पुलट कर रख दिया था। इसके आने से यादों के बेशुमार दरीचे खुल गए थे और हर दरीचे में से दर्जनों चेहरे झांक रहे थे। सुल्ताना, सफूरा, जिलानी, जगत सिंह और पता नहीं कौन कौन। इमरान जूनियर ने इंडिया में अपने हालात के बारे में मुख्तसरन जो कुछ बताया था, इससे पता चला था कि इमरान दानिश की वो शादी इंतहाई नागुज़ीर हालात में हुई थी और इमरान ने 7-8 साल में इस अज़दवाजी जिंदगी के बमुश्किल 2-3 माह ही गुजारे होंगे। वो एक करो या मरो वाली सिचुएशन थी। अफशा नामी इस मुस्लिम दुशीज़ा से इमरान फौरी निकाह ना करता तो अफशा की जान ले ली जाती। अगर ये कहा जाए तो बिल्कुल गलत भी ना होगा कि ये शादी भी इमरान दानिश की इन्हीं कुर्बानियों का एक तसलसल थी जो वो इंसानियत के लिए बिला तरद्दुद देता था। जहाँ तक इमरान दानिश के जज्बात का ताल्लुक है, मुझे बड़ी अच्छी तरह इल्म था कि इसने जिंदगी में बस एक ही मोहब्बत की। ये शबाना नामी लड़की इसकी ना हो सकी और जिंदा भी ना रह सकी। इसके बाद इमरान कभी किसी को चाह ना सका। हाँ, अपने मस्खरेपन में वो बेशुमार लड़कियों को अपनी सोहनी सस्सी हीर करार देता रहा। अगर इसमें कोई थोड़ा सा इस्तिस्ना था तो वो शाहीन के हवाले से था। शाहीन के साथ इसका लगाव गहरा और पायदार था, लेकिन मोहब्बत तो शायद ये भी नहीं थी। फोन की बैल ने मुझे ख्यालों से चुकाया। रनिंग मशीन से उतर कर मैंने कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ पुलिस का एक मुखबर सादत अली था। ये गुलबर्ग 3 के कोठी में मुलाजिम था और चलता पुर्जा था। मैंने 7-8 रोज पहले इसे ये तलाश वाला काम सौंपा था। इसने कहा, सर जी, एक अच्छी इत्तला है। लगता है कि मतलूबा घर का खोज मिल गया है। पूरी बात करो। मैंने ताकुम से कहा। आपकी हदायत के मुताबिक मैंने इलाके के 8-10 प्रॉपर्टी डीलर से रब्ता किया। ये तरीका कारगर रहा। कल शाम एक डीलर ने बताया कि शाहीन नाम की खातून मेन ब्लू वार्ड में रहाइश रखती है। अभी मैंने मतलूबा जगह पहुंचकर जो मालूमात हासिल की, इनसे अंदाजा होता है कि ये वही शाहीन साहिबा है। अंदाजे से तुम्हारी क्या मुराद है? मैंने खुश्क लहजे में पूछा। मैं इन्हें देख नहीं पाया। एक मुकामी का कहना है कि वो शायद कुछ अरसा से कहीं गई हुई है, मगर फैमिली के बाकी लोग नजर आते हैं। इनफॉर्मल सादत से बात खत्म करके मैं काउच पर नींदराज हो गया। अब इस मामले में मुझे भी दिलचस्पी पैदा होने लगी थी। कई सवाल ज़हन में उभर रहे थे। शाहीन कहाँ होगी? क्या इसने शादी कर ली होगी? क्या इसके बच्चे होंगे? इतने अरसे बाद मुझे और इमरान दानिश के शक्ल बेटे को देखकर इसके जज्बात क्या होंगे? ये अफलातून जूनियर बापी की तरह पहाड़ी नदी के बहाव जैसा था। हर एक को अपनी रवानी में बहा ले जाता था। सबूत यही था कि अब मैं भी शाहीन को देखना चाह रहा था। इमरान मेरी कल्टस गाड़ी में था और हम गुलबर्ग जाने के लिए निकले थे। घर से निकलने की थोड़ी ही देर बाद वो दाएं जानिब देखकर चहका, देखो चाचू, पिछले एपिसोड की झलकियां। मैंने सर घुमाकर देखा। हसना साहिब का घर नजर आ रहा था। इनकी मासूम सूरत बेटी सूफिया को बाक्सर कमांडो के चुंगल से बचाते बचाते हम पर इंकशाफ हुआ था कि सूफिया का असल दुश्मन तो इसका अमीर मंगेतर वाजिद ही था। और फिर एक संगीन इत्तेफाक के तहत वाजिद कमांडो के हाथों हलाक हो गया था। पूरा 1 बरस इसके सीने में लगा था। अब इन वाकयात को 2 माह गुजर चुके थे। कमांडो को इमरान ने कबायली इलाके में ओझल कर दिया था। पुलिस टामक टोया मारती रह गई थी। इमरान ने अपनी थोड़ी खुजाते हुए कहा, वैसे चाचू यार, मेरा मतलब है चाचू जानी, मोहब्बत वहीं की हो जाती है जहाँ नहीं होनी चाहिए। क्या मतलब? पता नहीं कि मुझे लगता है कि जिस तरह कमांडो के दिल में सूफिया का रोग मौजूद है, इसी तरह सूफिया के दिल में भी कमांडो के लिए कहीं नरमगोशा पाया जाता है। हालांकि उर्फ आम में कमांडो को लेरी का बदमाश कहा जाता है। मेरा मूड कुछ खुशगवार था। मैंने कहा, हाँ भतीजे, बात तो तुम्हारी ठीक है। ये मोहब्बत नामुराद वहीं होती है जहाँ नहीं होनी चाहिए। अब देखो ना, कहाँ सुपरस्टार महबूब शिजात और कहाँ तुम। वो तो तुम्हें जूता भी ना दिखाए। और हाय हाय निहार, क्या याद करा दिया चाचू। मेदे में फौरन आंसू का नमकीन पानी जमा होना शुरू हो गया है। अब जल्दी से हलवा पूरी का नाश्ता करूंगा, मैदा आंसू से भर जाएगा। हाय मेरा मैदा। इसने गली में गाड़ी रुकवाई, हलवा पूरी और चने खाए। दुकानदार हमसे पैसे नहीं ले रहा था, मगर इमरान ने जबरदस्ती दिए मुझसे लेकर। फिर हम आगे रवाना हो गए। अब हमारी गुफ्तगू का रुख शाहीन की तरफ मुड़ गया। शाहीन के जिक्र से एक सनसनी सी महसूस हो रही थी। इसी दौरान न जाने क्यों मुझे वहम सा हुआ कि एक गाड़ी हमारा पीछा कर रही है, मगर थोड़ा आगे जाकर वो गाड़ी ओझल हो गई। यहाँ रश भी ज्यादा था। ऐन मुमकिन था कि किसी ने वाकई हमारा पीछा किया हो। बहरहाल मैंने इमरान से इस शक का इजहार नहीं किया। करीबन आध घंटे बाद हमें कुशादा कोठी के मेन गेट पर खड़े थे। इमरान गाड़ी के अंदर था। इसने पीका पहन रखी थी और नीले सन ग्लासेस भी चढ़ा लिए थे। स्मार्ट लग रहा था। इतवार का एक रोशन और खुशगवार दिन था। दोपहर के 12 बजने वाले थे। कॉल बेल के जवाब में छिरेर बदन की एक नौजवान मुलाजमा बाहर आई। मैंने धड़कते दिल के साथ पूछा, शाहीन साहिबा घर पर हैं? मुलाजमा ने नफी में सर हिलाया। कहाँ गई हैं? आप कौन हैं? मेरा नाम ताबिश है। वो मुझे अच्छी तरह जानती है। मेरे पास इनका फ़ोन नंबर नहीं, वरना कॉल करके आता। वो तो जी पाकिस्तान में नहीं है। कोई 8-10 महीने हो गए हैं।
अमेरिका गई हुई हैं। ओह, मैंने होंठ सुखेड़े। इतने में एक सुर्ख सफेद लड़की पोस्ट में नजर आई। कौन है रानो? इसने आवाज़ बुलंद पूछा। कोई साहिब है, बड़ी बाजी से मिलना चाहते हैं। सरोकत लड़की मार्बल के फर्श पर टक टक चलती गेट की तरफ आई। इसकी उम्र 20-22 रही होगी। फैशनेबल कपड़े पहने हुए थे, शलवार टखनों से काफी ऊंची थी, सर पर मुख्तसर ओढ़नी, बाएं हाथ में कीमती मोबाइल था। मैंने गौर से देखा, मुझे लगा ये शाहीन की बेटी है, मगर नहीं। 15-16 बरस पहले तक शाहीन गैर शादीशुदा थी और ये बात मैं बहुत अच्छी तरह जानता था। लड़की ने मुझे ध्यान से देख रही थी। एकदम इसके चेहरे पर शनासाई के आसार उभरे। वो मेरी तरफ देखकर बोली, कहीं तुम, मेरा मतलब है आप ताबिश साहिब तो नहीं? मैंने इस बात में सर हिलाया। खूब लड़की के चेहरे पर अजीब से तासुरात थे। इसने मुझे सरतपा देखा। मैंने शफीक लहजे में कहा, और तुम मेरे ख्याल में शाहीन की बहन हो? इसने जरा तवक्कुफ से जवाब दिया, जी हाँ, छोटी बहन माहीन। यही वक्त था जब लड़की की निगाह मेरे अक़ब में गई। इमरान भी गाड़ी से निकलकर गेट पर आन खड़ा हुआ था। इमरान को देखकर माहीन नामी इस लड़की के चेहरे पर ही जानी तासुरात उभरे। जो भी इमरान दानिश को जानता था, इमरान जूनियर को देखकर दंग रह जाता था। कुछ यही कैफियत माहीन की भी हुई। ये कौन है? वो खुद को सवाल पूछने से ना रोक सकी। तुम्हारा क्या अंदाजा है माहीन? मैंने पूछा। ये इनके बेटे? हाँ, मैंने इस बात में सर हिलाया। ये तो सेम टू सेम। वो हकलाई। सूरत मुनासिब देखकर इमरान भी आगे आ गया। अस्सलाम वालेकुम जी। इसने अपनी खूबसूरत बत्तीसी की नुमाइश की। वो बस मुंह में मिनमिना कर रह गई, फिर जरा संभल कर बोली, आ जाइए, अंदर आ जाइए। शुक्रिया, मैंने कहा, और हम दोनों इसके अक़ब में चलते कोठी के सजे सजाए ड्राइंग रूम में पहुंच गए। कॉरिडोर में जो 3 तस्वीरें नजर आई वो ब्रूस ली और जैकी चैन वगैरह की थी। ड्राइंग रूम में कुछ ट्रॉफियां और इनामी कप दिखाई दिए। बादशाह माहीन ने बताया कि इसका एक कजन यहीं रहता है और उसे मार्शल आर्ट से बहुत दिलचस्पी है। तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई माहीन, मैंने इसे सरतबा देखते हुए कहा। मुझे लगता है तुम शाहीन से 10-15 साल छोटी हो। जी हाँ, इसने शाइस्ता अंदाज में जवाब दिया। मेरे और आपी शाहीन के दरमियान एक बहन सिदरा है और एक भाई था जो छोटी उम्र में फौत हो गया। फिर वो इमरान की तरफ मुतवज्जो हुई। आप तो हूबहू इमरान दानिश साहिब की कापी है। हमें हरगिज़ मालूम नहीं था कि दानिश साहिब ने कहीं शादी भी की थी। जी, मेरी वालिदा इंडिया की रहने वाली है और ये शादी जिन हालात में हुई वो गैर मामूली थे। मैंने इस बारे में चाचू जी को बताया है। मैंने इमरान दानिश साहिब को बस 1-2 दफ़ा ही देखा था। उस वक्त मैं मुश्किल से 7 या 6 साल की होंगी। मुझे लगता है आपकी शक्ल ही नहीं, आवाज़ और बोलचाल भी इमरान साहिब से बहुत मिलती है। वो शर्माने की अदाकारी करने लगा। मैंने मौजू बदलते हुए कहा, मेरे पास शाहीन का तो पता नहीं था, ना ही खुद कभी शाहीन ने मुझसे रब्ता करने की कोशिश की। अब ये जो कुछ भी हुआ इमरान दानिश के इस फर्जंदे अर्जुमंद की कोशिश और मेहनत से हुआ है। इसे किसी पुराने इंटरव्यू की मदद से एड्रेस ढूंढ लिया और हम यहाँ आ पहुंचे। इमरान ने लुकमा दिया। मुझे अजद इश्तियाक है शाहीन साहब से मिलने का और देखने का। काफ़ी अरसे से इनकी खैरी तस्वीर मेरे ज़हन में बनी हुई है। इनकी शादी। इमरान ने दानिस्ता फिक्रा अधूरा छोड़ दिया। माही ने एक लंबी सांस ली, जरा सुदा लहजे में बोली, नहीं जी, आप ही ने शादी नहीं की। सर्कस वाली मसरूफियात तो उन्होंने इमरान साहिब की जिंदगी में छोड़ दी थी। फिर उन्होंने जिमनास्टिक के एक इंटरनेशनल क्लब में बतौर ट्रेनर मुलाजमत कर ली थी। अभी एक तरह से इसी क्लब से वाबस्ता है, बल्कि इन दिनों अमेरिका में इनकी मौजूदगी भी इसी क्लब की वजह से है। इसके अलावा वो यहाँ लाहौर में एक रफाई इदारा भी चलाती है। दिल से एक टीसी उठी। शाहीन का दिलकश सरापा निगाहों में घूम गया। मेरे खदशों के ऐन मुताबिक इसे अपनी जवानी इमरान के नाम के साथ गुजार दी थी। इमरान ने कहा, वीडियो लिंक के जरिए बात हो सकती है आंटी शाहीन से? वो अपने शहद रंग बालों को कानों के पीछे उड़स कर बोली, हो सकती है जी, मगर इस वक्त तो वहाँ रात होगी, 2 बजे का टाइम होगा। वैसे वो जल्दी उठ जाती हैं। अगर आप 3-4 घंटे हमारे साथ रुक जाएं तो मैं आपकी बात करवा देती हूँ। माहीन के बोलने का अंदाज दिलकश था। गुफ्तगू के दौरान में वो बार बार अपने बालों को कानों के पीछे उड़सती थी। इसकी गुफ्तगू से पता चला कि मंजली बहन अफशा की शादी हो चुकी है। अब इस कोठी में माहीन अपनी आपी शाहीन और सगी खाला के साथ रहाइश पजीर है। खाला को निचला पोर्शन पसंद नहीं, लिहाजा वो बलाई पोर्शन में है और काफी बीमार होने के बावजूद बवक्त जरूरत सीढ़ियां चढ़ उतर लेती हैं। इनकी कुव्वत समात न होने के बराबर रह गई है और वो करीबन सारा वक्त बिस्तर पर गुजारती हैं। शाहीन की वालिदा वफात पा चुकी थी। मजमूई तौर पर मुझे ये प्यारी सी लड़की बहुत नफीस और बाअखलाक लगी। वो जिस्मानी तौर पर बहुत मुतवाज़न और चुस्त भी थी। ज़ाहिर है कि शाहीन की बहन इसने इसरार किया कि हम शाम तक यहाँ रहे। शाम की चाय के बाद वो बड़ी आपी शाहीन से हमारी बात भी करा देगी। इतनी बड़ी कोठी तकरीबन सुनसान पड़ी थी। मुलाजमा रानो और माहीन के सिवा यहाँ कोई नजर नहीं आता था। माहीन ने हमारे एक पुरतकल्लुफ लंच का एहतमाम किया। खाने के कमरे में भी मार्शल आर्ट से मुतल्लिक 2-3 जहाजी साइज की तस्वीर नजर आई। अपने कजन के बारे में माहीन ने बताया कि वो कॉलेज गया हुआ है। खाने के दौरान मैं भी माहीन से सवाल जवाब होते रहे। वो जर्नलिज्म कर रही थी। इमरान ने पूछा, आंटी शाहीन की वजह से आपको जिमनास्टिक वगैरह में दिलचस्पी पैदा नहीं हुई? वो नज़ाकत से मुस्कुराई, नहीं, मगर इनकी वजह से कुछ और चीज़ों में बहुत दिलचस्पी पैदा हो चुकी है। मसलन क्या? इमरान ने पूछा। चले फिर कभी आपको बताऊंगी, वो अदा से बोली। खाने के बाद हम एक हालनुमा कमरे में गुजर रहे थे। एक छोटे से कमरे में आ गए। यहाँ 2 बेड्स थे।
LED वगैरह भी मौजूद थी। वो बोली, अगर आपको पसंद हो तो थोड़ा सा आराम कर ले। इमरान की जुबान में खुजली भी जरूर जी। सुबह का नाश्ता, दोपहर का कैलूला और रात का इशाया मुझे बहुत पसंद है। मेरी वालदा कहा करती थी कि गर्मियों में मैं इतना लंबा कैलूला करता था, 2-3 बार मुझे बेहोश समझकर अस्पताल पहुंचा दिया गया। इसी बिना पर कुछ दोस्त मुझे पान पसंद के वजन पर कैलूला पसंद भी कहने लगे थे। वो बोली, मुझे लगता है कि गुलूल की तरह आपको फालतू अल्फाज का इस्तेमाल भी बहुत पसंद है। मैं समझा नहीं जी। आपकी तिला की लर्जा के नाश्ता हमेशा सुबह का ही होता है, इसी तरह कैलूले के साथ दोपहर का और इशाई के साथ रात का लगाना जरूरी नहीं। वाह, आप तो मुझे अहमद नदीम कासमी की फैमिली से लगते मुस्कुराया। शुक्रिया, इसने माथे पर हाथ ले जाकर शायराना अंदाज में कहा। तस्लीमात। इमरान ने भी फौरन वही अंदाज इख्तियार किया। मेरा तो दिल चाहता है कि आपसे इस्लाह ली जाए, हालांकि मैं शायरी वारी नहीं करता। तो फिर इस्लाह किस चीज़ की लेंगे? यही तो इस्लाह लूंगा, वो फट से बोला। वैसे पता नहीं क्यों मुझे लगता है कि जल्दी मुझे शायरी की तरफ मुतवज्जो होना पड़ेगा। इसकी निगाह माहीन के चेहरे पर थी और लहजा मायनी खेज था। वो बाल समेटते हुए दूसरे कमरे की तरफ चली गई। हम आकर आरास्ता कमरे में बेड पर नींदराज हो गए। चाचू, वैसे बड़ी मस्त चीज़ है, वो सरगोशी के अंदाज में बोला। चारों शाने आशिक होने को दिल चाह रहा है, मगर फिर वही महविश वाला पंगा सामने आ जाता है। वो तो खुदकुशी फरमा लेगी, इसका मरना और मेरा जीना दोनों हराम हो जाएंगे। अचानक माहीन दोबारा नजर आई। अब वो शलवार कमीज के बजाय शर्ट और शॉर्ट्स में थी। सर से ओढ़नी भी गायब थी। बाल वो पहले ही पोनीटेल की शक्ल में बांध चुकी थी। सेल फोन मुस्तकिल इसके हाथ में था। आपका नेट आ रहा है? इसने शीरी आवाज में इमरान से पूछा। इमरान ने अपना मोबाइल देखा। नहीं मिस माहीन, जरा दिखाई, इसने कहा। इमरान ने मोबाइल से थमा दिया। फिर वो मेरी तरफ देखकर बोली, अंकल आपका भी नहीं आ रहा? मैंने भी नफी में सर हिलाया। वो मेरा मोबाइल भी चेक करने लगी। फिर इसी तरह दोनों मोबाइल पकड़े पकड़े कमरे से बाहर निकल गई। इमरान साहिब, जरा देखिए, ये क्या साइन आ रहा है आपके मोबाइल पर? इसने स्क्रीन पर नजरें जमाए जमाए कहा। इमरान उठकर कमरे से निकला और इसके पास पहुंचा। तब माही ने लपक कर दरवाजे को बाहर से बंद कर दिया। अब मैं कमरे के अंदर और इमरान बाहर हॉल कमरे में माहीन के पास था। वो ठिठक कर इसे देखने लगा। कोठी में मुकम्मल सन्नाटा था। आपने दरवाजा क्यों बंद कर दिया? तुम्हारे चचा को लॉकअप किया है ताकि हम तुम्हारे साथ इत्मीनान से बातें कर सकूं। वो बदले हुए लहजे में बोली। इसका लहजा नहीं, लिबास और तोरतवार भी बिल्कुल मुख्तलिफ नजर आ रहे थे। चेहरे पर अजीब सी सुर्खी थी। मैं कमरे की ग्रिलदार खिड़की से ये सब कुछ देख रहा था। मैं कुछ नहीं समझ पा रहा। इमरान ने हैरानी जाहिर की। वो सोफे पर बैठकर आछी अंदाज में गोया हुआ। समझ तो तुम्हारा बाप भी कुछ ना पाया था और ना दूसरे इसको समझ पाए थे, और बड़ी आपी बेचारी तो बिल्कुल ही नहीं। इस बेवह की खातिर अपनी जिंदगी रोलती रही, खुद को बर्बाद करती रही। वो इसकी सारी लाइफ खा गया और अब तुम आ गए हो। रही सही कसर निकालने के लिए क्यों आ गए हो तुम यहाँ? क्यों आ गए हो वही मनहूस सूरत लेकर? ये आप किस तरह की बातें करने लगी हैं? मम, मेरा मतलब है 15-16 वर्ष पहले जो कुछ बड़ों के दरमियान था, इसका हमें कुछ पता नहीं। हम किस तरह कह सकते हैं कि मैं सब कुछ कह सकती हूँ, क्योंकि मुझे सब पता है। वो हर जाई मेरी आपी को बरसों तक धोखे देता रहा, इसको सपने दिखाता रहा, और वो बेचारी देखती रही और रोती रही। इस लाचार को तो ये भी मालूम नहीं कि तुम्हारी तरह इस इमरान दानिश की और कितनी औलादें हैं और कितनी शादियां हैं, जायज और नाजायज क्या क्या कर रखा है इसने। चंद लम्हे के लिए इमरान का चेहरा तमतमाया और बोला, देखो माही, बड़ों तक ना पहुंचो, ये ठीक नहीं है। और जो कुछ तुम्हारा बाप मेरी आपी के साथ करता रहा और दूसरी औरतों के साथ करता रहा, वो ठीक था। वो बहुत फ्लर्ट था। मैं नफरत करती हूँ शख्स से, और तुम उसके बेटे हो। यकीनन तुम इससे 2 हाथ आगे ही होगे। आपी शाहीन ने बरसों कोशिश करके खुद को संभाला है। 1000 जतन करके वो अपनी लाइफ को किसी तक नॉर्मल कर पाई है। अब मैं तुम लोगों को हरगिज़ इजाजत नहीं दूंगी कि इनको डिस्टर्ब करो। अगर तुम्हारे अंदर अक्ल नाम की चीज होती तो तुम यहाँ आते ही नहीं। इमरान ने खुद पर जब्त करते हुए कहा, मेरे पापा के बारे में यकीनन कुछ गलत फहमियाँ आपके अंदर, गलत फहमी मेरे अंदर नहीं, इन बेवकूफ़ों के अंदर है जो इसे अब तक हीरो समझते हैं। इत्तफाकन कोई वाक़या हो गया होगा इसको बढ़ावा देने वाला। वो हीरो नहीं, विलन था। परले दर्जे का घटिया इंसान था, झूठा, बेवफा, मतलब परस्त और दगाबाज। इसने अपने ऊपर शराफत और ज़राफत का खूल चढ़ा रखा था। देखो मिस माहीन, तुम बगैर सोचे समझे बोलती चली जा रही हो, ये ठीक नहीं है। इमरान ने एहतजाज किया। वो एकदम शोला फशा हो गई। इसने इमरान को धक्का दिया। तो क्या कर लोगे तुम? हाथ उठाओगे मुझ पर? मारोगे मुझे तो मारो, मारो। वो जैसे इमरान के ऊपर ही चढ़ गई। इसने इमरान का गिरबान जकड़ लिया। इमरान ने गिरबान छुड़ाने की कोशिश की, जिससे इमरान के पेट में घुटना दे मारा। इसी असना में जवान साहब मुलाजमा रानू भी लपकती हुई आ गई। मैं देखकर हैरान हुआ कि इसने बिला तरद्दुद इमरान को अकब से जकड़े जमीन पर गिराने की कोशिश की। इसके साथ वो इमरान की पुश्त पर घुटने भी रसीद करने लगी। इमरान ने खुद को गिरने से मुश्किल बचाया। माहीन चिल्लाई, तुम पीछे हट जा रानो, इस हिजड़े की मैं अकेली ही काफी हूँ, छोड़ दो इसे। रानो पीछे हट गई। माहीन ने अचानक इमरान को डंगा लगाया और हाल के कमरे के फर्श पर दूर तक लुढ़क गया। अब मैंने देखा माहीन के पाँव में सैंडल की जगह जोगर बूट नजर आए। जैसा कि हमें बाद में मालूम, इसने अपने कजन के बारे में झूठ बोला था।
یا اس کا کوئی کزن نہیں رہتا تھا اور نہ ہی کسی کزن کا مارشل آرٹ سے کوئی تعلق تھا۔ دراصل وہ خود اس فیلڈ میں تھی، کئی مقابلے جیت چکی تھی، ایک بار آذربائیجان بھی ہوا ہی تھی۔ وہ کسی مادہ عقاب کی طرح عمران پر جھپٹ رہی تھی۔ پتہ نہیں کب سے اس کے اندر نفرت کی آگ سلگ رہی تھی جو یکایک الاؤ بن گئی تھی۔ اس نے حیران کن پھرتی سے دو زوردار گھونسے عمران کے منہ پر جڑے۔ عمران لڑکھڑایا مگر پھر اس شدید حملے سے سنبھل گیا۔ اب وہ ایک منجے ہوئے فائٹر کی طرح باقاعدہ اپنے پنجوں پر اچھل رہی تھی اور مٹھے مضبوطی سے بند کر رہی تھی۔ میں نے عمران کا چہرہ دیکھا، یوں لگا اب وہ تیش اور حیرت کی لہر سے نکل آیا ہے اور اس صورتحال کو کس حد تک انجوائے کرنے لگا ہے۔ وہ پھکاری، تمہارا باپ خود کو بہت بڑا لڑاکا سمجھتا تھا، اس کے بیٹے میں بھی کچھ نہ کچھ دمخم تو ہوگا، آؤ آگے آؤ۔ عمران نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا مگر اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ وہ ایک دم عمران پر پل پڑی۔ بائیں ٹانگ کی انتہائی زوردار کک عمران کے سینے پر پڑی اور سیکنڈ کے چوتھے حصے میں دوسری کک بھی آئی۔ عمران نے جھک کر یہ دوسرا وار بچایا اور فٹ ورک دکھا کر کمرے کے دوسرے کونے میں پہنچا۔ ماہی نے اسے ایک لہجے کی مہلت نہیں دی اور پھر جھپٹی۔ اس مرتبہ اس کا گھٹنا عمران کی دونوں ٹانگوں کے بیچ لگا اور اس ضرب کی شدت عمران کے چہرے پر ظاہر ہوئی۔ دھورا ہو گیا۔ وہ گرجی، تمہیں اصلاح چاہیے تھی نا، لو میں کرتی ہوں اصلاح۔ اس نے عمران کو کونے میں گھیر کر گھونسوں اور ٹھوکروں پر رکھ لیا۔ وہ صرف دفاع کر رہا تھا۔ ایک دو بار اس نے جوابی وار بھی کرنا چاہا مگر زیادہ کارگر نہیں ہوا۔ ماہین کے سبک جس میں جیسے بجلی تڑپ رہی تھی، ساتھ ساتھ وہ چلا رہی تھی۔ کچھ الفاظ سمجھ میں آ رہے تھے، کچھ نہیں۔ حیران کن تیزی سے اس نے عمران کو ایک فرشی داؤ پر لگایا اور اپنا گھٹنا اس کی گردن پر رکھ دیا۔ بظاہر یہی لگتا رہا کہ وہ عمران کی گردن توڑ دے گی۔ عمران پکارا، چاچو چاچو۔ میں ٹھنڈی سانس لے کر رہ گیا۔ عمران کی مدد کرنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، اگر ہوتا بھی تو یہ کام کافی مشکل تھا۔ دروازہ باہر سے بولٹ تھا اور میں اندر۔ وہ بڑی ہوشیاری سے میرا سیل فون بھی اپنے قبضے میں لے چکی تھی۔ ہائے میں مر گیا، من کا ٹوٹ گیا، عمران ذبح ہونے والے جانور کی طرح چلایا۔ ماہی نے گھٹنا اٹھایا اور جوگر کی کئی کراری ضربیں عمران کے منہ پر لگائی۔ عمران کے ہونٹوں سے جاری ہونے والا خون ماربل کے برون فرش پر گلکاریاں کر رہا تھا۔ اس کی شرٹ پھٹ گئی تھی جو نیلا چشمہ لگا کر وہ بڑی شان سے یہاں آیا تھا، وہ بھی اس دھلائی میں چکنا چور ہو گیا تھا۔ ماہی نے اسے ایک ٹانگ سے پکڑ کر گھسیٹا، وہ بند دروازے کے پاس لے آئی۔ دفاتر میں واقع حیرت زدہ رہ گیا۔ ماہی نے سلور کلر کا ایک لیڈی پسٹل نکال لیا تھا۔ کھڑے ہو جا، وہ دھاڑی۔ عمران لڑکھڑا کر کھڑا ہو گیا۔ ماہین کے اشارے پر شوخ و شنگ ملازمہ رانو نے میرے کمرے والا دروازہ کھولا۔ ماہین نے عمران کی پشت کی طرف سے زوردار دھکا دیا اور میرے کمرے میں پہنچا دیا۔ اس کے ساتھ ہی کمرے کا دروازہ باہر سے پھر بند کر دیا گیا۔ ملازمہ رانو اب دونوں کولوں پر ہاتھ رکھے کھڑی تھی اور عمران کو استہزائیہ نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ تسلیمات۔ اس نے میرے ماتھے پر ہاتھ لے جا کر عمران کی نقل اتاری۔ عمران نے آنکھیں بند کر لی۔ شام کے 6 بج چکے تھے۔ ہمیں سنسان کوٹھی کے کمرے میں بند ہوئے تقریباً 3 گھنٹے ہو چکے تھے۔ عمران نے قالین پر بیٹھ کے دیوار سے ٹیک لگا رکھی تھی اور آنکھیں موند رکھی تھی۔ چہرے پر 2-3 نیلگو گومڑ تھے اور وہ ہائے ہائے کر رہا تھا مگر یہ تکلیف والی ہائے ہائے نہیں تھی، اس میں ایک طرح کا لطف تھا۔ چاچو یار، قسم سے بہت بھاری ہاتھ ہیں اس کے، مگر ٹچ پھولو جیسا ہے، سرور آ گیا۔ کچھ مزید سرور چاہیے تو پھر بلا لوں اس کو۔ جی تو چاہتا ہے کہ بلاؤں، بلکہ شیر کی شکل میں بلاؤں، کوئی ایسا مصرع کہوں کہ کھچی چلی آئے۔ طبیعت بہت رواں ہو رہی ہے، مگر سوچ لو ابھی تم نے کوئی شعر کہا بھی نہیں اور اتنی تگڑی اصلاح ہوئی ہے۔ ویسے چاچو تم بھی تو بے وفا نکلے ہو، یتیم بھتیجا رولا ڈالتا رہا اور تم اس کی مدد کو نہ آئے۔ مدد کو تب آتا جب بھتیجا واقعی رولا ڈالتا۔ کیا مطلب؟ تمہارے باپ کا لنگوٹیا یار رہا ہوں، اتنا الو کا پٹھا نہیں ہوں میں، سب سمجھتا ہوں، تم نے جان بوجھ کر مار کھائی ہے۔ وہ چند لمحے چپ رہنے کے بعد بھڑک کر بولا، اور تم بھی تو جان بوجھ کر اندر بیٹھے رہے ہو نا۔ جب اس نے میری گردن میں گھٹنا رکھا تھا اس وقت ہی میری مدد کو آ جاتے۔ اس پلائی ووڈ کے دروازے کو توڑنا تمہارے لیے کون سا مشکل کام تھا؟ تم تماشا دکھا رہے تھے تو میں نے سوچا چلو دیکھ لینا چاہیے، میں نے مسکرا کر کہا۔ تو اگر وہ سچ مچ ٹریگر دبا کر وہ جنت نشین کر دیتی تو؟ نکلی پستول سے کوئی جنت نشین نہیں ہوتا۔ ہائے تو وہ نکلی پستول تھا؟ عمران نے حیرت سے آنکھیں واقعی۔ بکواس بند کرو، اتنے نابینا نہیں ہو تمہیں بھی 5-10 سیکنڈ میں پتہ چل گیا تھا کہ ڈمی پستول ہے۔ چاچو الزام لگا رہے ہو تم؟ میں تو 50% تیار بھی ہو گیا تھا۔ کس کام کے لیے؟ اگر وہ محض بھی پستول دکھا کر میرے آبرو لوٹنا چاہے گی تو میں زیادہ مزاحمت نہیں کروں گا۔ میں نے اسے ہلکی سی ٹھوکر رسید کی۔ وہ پھر ہائے بائے کرنے لگا۔ ویسے چاچو یار میرا مطلب ہے چاچو جانی، ان چوٹوں کا مزہ بہت آ رہا ہے، جی چاہتا ہے کہ کہیں سے نمک ملے اور میں ان چوٹوں پر چھڑک کر مزید مزے لوں۔ اور چاچو جی تم تو اکثر بڑی دور کی کوڑی لاتے ہو، یہ تو اندازہ لگاؤ کہ اس نے زیادہ چوٹیں میرے منہ پر ہی کیوں ماری ہیں، حالانکہ اور بھی مناسب جگہیں موجود تھی۔ میں نے کہا مناسب جگہوں پر بھی تو مارا ہے، باقی جہاں تک چہرے کی بات ہے مجھے لگتا ہے کہ تمہاری صورت سے خاص محبت ہے، اور گزارش ہے کہ اب تم یہ بھونگیاں مارنا چھوڑ دو، یہاں سے نکلنے کا سوچو۔ یہ الٹی کھوپڑی کی لڑکی ہے، کوئی اور تماشا نہ لگا دے۔ ابھی میرا فکرہ مکمل ہوا تھا کہ وہ پھرا دھمکی۔ اس مرتبہ ملازمہ اور رانو اس کے ساتھ نہیں تھی۔
اب وہ پھر پہلے والے مشرقی لباس میں نظر آ رہی تھی۔ بال شانوں پر بکھرے ہوئے تھے، تاہم خوبصورت چہرے پر غضب آمیز سنجیدگی اب بھی موجود تھی۔ مجھے اس کی عمر 22 سے بھی کچھ کم ہی لگی تھی۔ اس نے کرسی گھسیٹ کر آہنی گرین والی کھڑکی کے سامنے رکھی اور اس پر پراجمان ہو کر ہماری طرف دیکھنے لگی، جیسے ہمارا دم خم کا جائزہ لے رہی ہو۔ میرا اس کی جانب دیکھنا شاید اسے برا لگا۔ ایک دم چمک کر بولی، چاچا اگر تمہارے دل میں کوئی ارمان ہے تو وہ بھی نکال لو۔ سنا اپنے وقت میں تم بڑے دھانسو قسم کا فائٹر تھے۔ یہ پرانے وقتوں کی بات ہے، میں نے ہولے سے کہا۔ تو پھر اس طرح گھورنا بند کرو، اس نے خشک لہجے میں کہا، وارننگ دی، اور اپنے موبائل پر کچھ چیک کرنے میں مصروف ہو گئی۔ چند سیکنڈ بعد اس نے موبائل آف کیا اور ہماری طرف دیکھ کر فیصلہ کن لہجے میں بولی، مجھے پتا ہے اب تم دونوں یہاں سے جانا چاہو گے۔ مجھے تمہاری میزبانی کا کوئی شوق نہیں، تاہم اس کے لیے ایک حتمی شرط ہوگی۔ کیا شرط؟ میں نے پوچھا۔ معذرت چاہتی ہوں، تھوڑا سا سخت فکرہ ہے، لیکن کہے بغیر نہیں رہ سکتی۔ تم دونوں دوبارہ اپنی شکل نہیں دکھاؤ گے۔ میں ہرگز نہیں چاہتی کہ آپی شاہین کی لائف جو بڑی مشکل سے کچھ نارمل ہوئی ہے پھر ڈسٹرب نہ ہو جائے۔ سخت شرط ہے، عمران نے ٹھنڈی آہ بھری۔ ماننا پڑے گی، ورنہ میں کچھ بھی کر سکتی ہوں، ہر حد تک جا سکتی ہوں، جان دے سکتی ہوں اور لے بھی سکتی ہوں، اس نے لہجے کو رازدار بناتے ہوئے کہا۔ میں اور عمران نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، پھر میں نے طویل سانس لیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے ماہین، اگر تمہارے نزدیک شاہین سے ہمارا ملنا اتنا ہی نقصان دہ ہے تو پھر ہم یہ نقصان نہیں کرنا چاہیں گے۔ تم دونوں کو اسٹامپ پیپر پر سائن انگوٹھے کر کے دینا ہوں گے۔ میں نے اسٹامپ پیپر منگوا لیا ہے۔ ٹھیک ہے، جیسا تم چاہو، میں نے کہا، لیکن پھر ایک چھوٹی سی شرط ہماری بھی مان لو۔ بولے وہ ٹھسے سے بولی۔ عمران شاہین کو دیکھنے کا بہت مشتاق ہے، میں بھی اتنے عرصے کے بعد اس کی صورت دیکھنا چاہتا ہوں۔ تم ویڈیو لنک پر اس کو بات چیت کرتے دکھا دو۔ کسی صورت نہیں، ہرگز نہیں۔ اس نے زور سے فرش پر پاؤں مارا۔ میں نے کہا ہے نا، میں تم دونوں کو اپنی آپی سے 10,000 میل دور رکھنا چاہتی ہوں۔ تم سمجھتی نہیں ہو بیٹی، میں نے تحمل سے کہا، بات چیت ہم نہیں کریں گے، تم ہی کرنا، میں اور عمران بس اسے دیکھ لیں گے۔ اس کے تاثرات سے اندازہ ہو کہ میرا بیٹی کہنا اسے ناگوار گزرا ہے۔ بہرحال میری بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ اپنے خوبصورت ماتھے پر سلوٹے ڈال کر کچھ دیر سوچتی رہی، پھر اٹھ کھڑی ہوئی۔ اوکے، مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے۔ اس نے ہال کمرے کے اندر تھوڑی سی چہل قدمی کی، پھر ملازموں کو آواز دی، رانو لیپ ٹاپ لے کر آؤ۔ 2 منٹ بعد چلبلی رانو سلور رنگ کا لیپ ٹاپ لیے اندر داخل ہوئی اور اسے ماہین کے سامنے شیشے کی تپائی پر رکھ دیا۔ ماہین نے تپائی کو اس طرح کھسکایا کہ وہ اس کھڑکی کے سامنے آ گئی جس کے پیچھے ہم بند تھے۔ اس نے اسکائپ کے ذریعے ویڈیو کال کی، میری دھڑکنیں بڑھ چکی تھی۔ عمران بھی اشتیاق سے دیکھ رہا تھا۔ چند سیکنڈ بعد اسکرین پر ایک شبی ابھری اور ساتھ ہی آواز آئی، ہیلو ماہین۔ میں دیکھتا رہ گیا، یہ شاہینی تھی، تیکھے نکوئی، چھوٹی سی ناک اور سراہی دار گردن۔ اس کی پیشانی اب تھوڑی سی چوڑی نظر آنے لگی تھی اور وزن بھی تھوڑا سا بڑا ہوا تھا، لیکن مجموعی طور پر گزرے ماہوں سال نے اس پر بہت تھوڑا اثر چھوڑا تھا۔ وہ ہائی نیک سویٹر پہنے ہوئے تھی۔ ماہین نے لیپ ٹاپ کا رخ ایسا کر رکھا تھا کہ کھڑکی میں سے ہم تو شاہین کو دیکھ سکتے تھے مگر وہ نہیں۔ آپ کیسی ہیں آپی؟ ماہین نے کھنکتی آواز میں پوچھا۔ بالکل ٹھیک، آج بہت جلدی کال کر دی تم نے۔ خیریت تو ہے نا؟ میرا مطلب ہے خالہ جان۔ بالکل خیریت سے ہیں، بس آج کل سو زیادہ رہی ہیں، میڈیسن تبدیل ہوئی ہے نا؟ کالج گئی تھی؟ شاہین نے پوچھا۔ ماہین نے اس بات میں جواب دیا۔ دونوں بہنیں باتیں کرنے لگی۔ شاہین کی ہمیشہ چہکتی ہوئی آواز قدرے بھاری ہو چکی تھی اور اس میں ایک طرح کا ٹھہراؤ بھی آ گیا تھا۔ میری نگاہوں کے سامنے عمران، دانش اور شاہین کی وہ پیار بھری لڑائیاں یاد آ گئی جو ہر وقت جاری و ساری رہتی تھی۔ وہ اسے زج کرتا تھا تو وہ چٹاخ پٹاخ بولتی اور پھر بہت جلد من بھی جاتی تھی، مگر پھر ایک دن اسے منانے والا خود ٹوٹ گیا اور کسی سے من نہیں سکا۔ میں اور عمران جونیئر محویت سے شاہین کو دیکھتے رہے، اس کی باتیں سنتے رہے۔ پھر ماہین نے سلسلہ منقطع کر دیا۔ اوکے، تمہاری ڈیمانڈ پوری ہو گئی۔ ماہین کی آوازیں مجھے ماضی کے دھندلک میں سے نکالا۔ میں اسٹامپ پیپر لے کر آ رہی ہوں، اس نے کہا اور اونچی اڑی پر بڑی شان سے ٹک ٹک چلتی ہوئی ہال کمرے سے اوجھل ہو گئی۔ ملازمہ رانو اس کے حق میں گئی۔ ہم دونوں گرل دار کھڑکی کے سامنے بیٹھے تھے۔ اب کیا گمشدہ الو کی طرح دیدے گھما رہے ہو؟ میں نے عمران سے پوچھا۔ یہی سوچ رہا ہوں کہ اس آفت جاں خوبرو کتالہ کا شاگرد بن جاؤ اور ساری عمر اس سے کک باکسنگ اور جوڈو کراٹے کے داؤ پی سیکھنے میں گزار دوں، اور میرا جی چاہ رہا ہے کہ تمہارے تھوبڑے کے گومڑوں میں ایک اور گومڑ کا اضافہ کر دوں۔ یہ مسخرے پن کا موقع نہیں، سنجیدگی سے سوچو۔ کیا سوچوں؟ میں نے گہری سانس لے کر کھوئے کھوئے لہجے میں کہا، ماضی کے کردار ماضی میں چھپے رہے تو زیادہ اچھا ہے۔ تم نے شاہین کو دیکھا ہے، اس کا چہرہ دیکھ کر ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ رنج و الم کے ایک طویل موسم سے گزری ہے اور مشکلوں سے خود کو سنبھال پائی ہے۔ دوسری طرف زندگی اور امنگ ترنگ سے بھری ہوئی یہ لڑکی ماہین ہے، اپنے ہی جوش اور بہاؤ میں بہتی چلی جا رہی ہے، زندگی کے تلخ ترین حقیقتوں اور سنگینیوں سے ناواقف ہے۔ اپنی ذات پر ایک معصوم لیکن غیر متزلزل اعتماد ہے اسے۔ کیوں نہ ان لوگوں کو ہم ان کے حال پر چھوڑ دیں، ایک پرخطر ماضی کے ساتھ ہم ان کی زندگیوں میں دخل نہ دیں۔ غیر متوقع طور پر میں نے عمران کے چہرے پر بھی سنجیدگی کی جھلک دیکھی۔ یہ وقت تھا جب نوخیز ماہین ہاتھ میں ایک اسٹامپ پیپر لیے بڑے انداز سے چلتی ہوئی ہال کمرے میں داخل ہوئی۔ اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق کوئی اقرار نامہ وغیرہ سائن کرانا چاہ رہی تھی۔
اس کے دوسرے ہاتھ میں دونوں کے موبائل فون تھے جو وہ یقیناً ہمیں واپس کرنا چاہ رہی تھی، مگر جو کچھ ہونے والا تھا ہم میں سے کسی کو پتہ نہیں تھا، شاید وہ ہم گمان میں بھی نہیں تھا۔ اچانک ہال کمرے کا بیرونی دروازہ دھماکے سے کھلا اور 3-4 افراد بھرا مار کر اندر گھس آئے۔ ان میں سے ایک کے ہاتھ میں لمبے پھل کا چمکدار چاقو صاف نظر آ رہا تھا۔ رانو چلا کر رہ گئی۔ ماہین بھی بری طرح ٹھٹکی۔ کون ہو تم؟ ماہین نے بلند آواز میں کہا۔ جواب دینے کے بجائے پینٹ شرٹ والے ایک فربا شخص نے ماہین کو پکڑنے کی کوشش کی۔ اس نے گھوم کر ایک طوفانی ٹھوکر اس کے منہ پر ماری۔ اس کے پاؤں میں سینڈل تھا۔ دان ٹوٹنے کی آواز میں نے واضح طور پر سنی۔ فربا شخص کرا کر نیچے جھکا۔ اس کے ساتھ ہی کمرے کے اندر ہم دونوں بھی نیچے جھک گئے تاکہ کھڑکی میں سے ہمیں دیکھا نہ جا سکے۔ اگلے کچھ سیکنڈ تک آوازوں میں سے اندازہ ہوا کہ ماہین بھرپور مزاحمت کر رہی ہے، لیکن پھر اس کی دردناک کراہ میرے کانوں میں گونجی۔ میں نے ذرا سر اٹھا کر دیکھا، ایک دراز قد شخص نے عقب سے اس کے سر پر پستول کے دستے سے ضرب لگائی تھی اور وہ گھٹنوں کے بل فرش کی طرف جھکتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے سر دونوں ہاتھوں میں تھاما ہوا تھا۔ دوسری طرف ملازمہ رانو بھی ایک حملہ نے دبوچا ہوا تھا اور اپنا لمبا چاقو اس کی گردن پر رکھ دیا تھا تاکہ وہ آواز نہ نکال سکے۔ یہ کیا سین پاٹ ہو گیا؟ عمران نے میرے کان میں سرگوشی کی۔ میں نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہم دونوں کمرے کے کونے میں سمٹے ہوئے تھے تاکہ حملہ آوروں میں سے کسی کی نگاہ ہم پر نہ پڑ سکے۔ آوازوں سے اندازہ ہوا کہ کسی نے ماہین کے منہ پر تمانچے بھی مارے ہیں۔ پھر ایک مکارتی ہوئی آواز سنائی دی، حرام زادی، بڑی گرمی ہے تیرے اندر، سب ٹھیک کر دیں گے۔ کون ہو تم؟ وہ پردرد انداز میں کراہی۔ تمہارے قسم۔ پھر ذرا توقع سے بولا، کہاں ہیں وہ دونوں؟ کون؟ کس کا پوچھ رہے ہو؟ ایک اور تمانچہ ماہین کو مارا گیا، وہی لونڈا نیلی انک والا اور اس کا انکل۔ مجھے کچھ پتہ نہیں، ماہین کراہی۔ میں نے ایک بار پھر کھڑکی کے پردے کی اوٹ سے ہال کمرے کا جھانکا۔ دراز کا حملہ آور نے ماہین کو صوفے پر اوندا گرایا ہوا تھا اور اس کا بازو بری طرح مڑ رہا تھا۔ ماہین کے خونالو چہرے پر کرب کے آثار تھے۔ ملازمہ رانو بھی سہمی ہوئی چڑیا کی طرح ایک شکری کی گرفت میں تھی۔ اوپر کی منزل پر دیکھو، دراز قد نے تحکم سے ایک شخص کو کہا۔ وہ پستول بدل سیڑھیاں پھلانگتا ہوا بالائی منزل پر چلا گیا۔ جس فربان دام شخص کے منہ پر ماہین کی طوفانی کیک لگی تھی وہ فرش پر بیٹھا تھا۔ اس اپنا منہ دونوں ہاتھوں سے تھام رکھا تو مسلسل خون تھوک رہا تھا۔ بعد ازاں پتہ چلا کہ اس کے 3 دانت ٹوٹ گئے تھے۔ اوپر صرف ایک بوڑھی سوئی پڑی ہے۔ اوپر جانے والے نے واپس آ کر اطلاع دی۔ اب یقیناً یہ نیچے والے کمروں کو اچھی طرح دیکھنے والے تھے۔ مجھے دراز کا شخص کی شکل کو جانی پہچانی سی لگ رہی تھی۔ اس کے ساتھ وہ شک بھی پوری طرح ذہن میں ابھرا جو راستے میں پیدا ہوا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ شاید ہمارا تعاقب کیا گیا ہے۔ ہمارے ارد گرد قدموں کی آوازیں آئی۔ دراز کا شخص گاہے بگاہے ماہین کا بازو مروڑ کر اسے تکلیف دیتا اور وہ کرانے لگتی۔ میں نے عمران ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور آنکھوں میں فیصلہ ہو گیا۔ اب مزید انتظار خطرناک تھا۔ بے شک ماہین نے ہمیں باہر سے بند کر رکھا تھا، مگر اب باہر آنا ضروری تھا۔ میں نے 6-7 قدم پیچھے ہٹ کر کندھے کی ایک نہایت شدید ضرب دروازے کو لگائی۔ دروازہ تڑک گیا مگر پورا کھلا نہیں۔ اگلے لمحے عمران بھی توپ کے گولے کی طرح دروازے سے ٹکرایا اور ہم دونوں باہر ہال کمرے میں تھے۔ میں اپنا ٹارگٹ پہلے ہی منتخب کر چکا تھا۔ میں نے پستول بردار پر جس لگائی اور اسے چیخنے فرش پر گیا تھا، دور تک لے گیا۔ اسے گولی چلانے کا موقع نہیں ملا۔ عمران درازقت پر جھپٹا جو ماہین کو دبوچے ہوئے تھا۔ عمران کے سر کی چوٹ کھا کر دراز کر لڑکھڑاتا ہوا اپنے فربا اندام ساتھی پر جا گرا۔ چاقو بردار نے ملازمہ رانو کو چھوڑ کر عمران کی گردن پر وار کرنا چاہا مگر وہ بجلی کی تیزی کے ساتھ پیچھے ہٹ گیا۔ پھر اسے چاقو بردار کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ اگلے 1 منٹ میں ہال کمرے کے اندر دھواں دھار مارکا ہوا 3 افراد فرش پر لمبے لیٹے نظر آئے۔ درازقد شخص ابھی تک مزاحمت کر رہا تھا۔ عمران اسے اوندا گرا کر اس کے ہاتھ پشت پر باندھ دیے، اس لیے اس نے اپنے پینٹ کی بیلٹ استعمال کی۔ ماہین رانو کے ساتھ ایک کونے میں سمٹی ہوئی تھی۔ ذرا حیرت سے عمران کو دیکھ رہی تھی، جیسے سوچ رہی ہو کہ جس شخص کو اس نے 3 گھنٹے پہلے بری طرح رگیدا تھا وہ ایسا کمزور تو نہیں تھا۔ ہال کمرے کی روشنی میں میں نے دھیان سے حملہ کو دیکھا۔ اب تک میرے ذہن میں یہی تھا کہ شاید یہ میرے اور عمران دانش کے کوئی پرانے دوست ہیں جو عمران جونیئر کو پہچان کر ہمارے پیچھے پڑ گئے ہیں، مگر جب میں نے درازقد کی شکل پر غور کیا تو ذہن میں جھماکا سا ہوا۔ میرے دل نے گواہی دی کہ یہ پرانے نہیں نئے دشمن ہیں۔ اس بندے کی شکل صوفیہ کے مرحوم و مقتول منگیتر واجد سے کافی ملتی تھی۔ اگلے چند منٹوں میں انکشاف ہوا کہ وہ واجد کا چھوٹا بھائی ہے اور بدلے کی آگ سینے میں بھڑکائے ہوئے ہے۔ وہ نشے میں لگتا تھا، گالیاں بک رہا تھا اور خاص طور پر مجھے مسلسل دھمکا رہا تھا۔ مجھے پتا ہے میرے بھائی کے قتل میں تمہارا ہاتھ ہے، تم نے ہی اس قاتل کو چھپایا ہوا ہے۔ تمہاری وردی کو پھاڑ کر تمہارا کفن نہ بنا دو تو میرا نام بدل دینا۔ ہاں، یہ خون چھپنے نہیں دوں گا میں۔ اس کی بدزبانی روکنے کے لیے عمران نے اس کے منہ پر الٹے ہاتھ کا تھپڑ رسید کیا اور پھر رانو سے جھاڑن کا کپڑا لے کر اس کے منہ میں ٹھونس دیا۔ پھر وہ ماہین کے سر کا زخم دیکھنے کے لیے اس کی طرف لپک گیا۔ حملہ آور کا پستول اب بھی میرے ہاتھ میں تھا۔ میں نے اپنے موبائل سے مقامی تھانے کے SHO زبیر کو فون کر اسے بتایا کہ 4 ڈکیت گلبر مین بلو وارڈ کے ایک گھر میں گھس آئے ہیں، اب وہ گن پوائنٹ پر ہیں، فوراً پہنچو۔ کوٹھی کے باہر اور کوریڈور میں لگے ہوئے 3 CCTV کیمروں نے سب کچھ واضح کر دیا۔ واجد کے درازقد بھائی کا نام مشاہد احمد تھا، بے راہرو امید زیادہ تھا۔ 3-4 کیس اس پر پہلے بھی تھے۔ اس کے اور ساتھیوں کے خلاف تگڑی FIR درج ہو گئی۔ FIR کو مضبوط کرنے میں ماہین کے دلیرانہ بیان نے بھی کافی مدد کی۔ مجھ پر جوابی پرچہ کرانے کی کوشش پوری طرح کامیاب نہیں ہو سکی تھی۔
4-5 रोज बाद मैं और इमरान 10 मरले के इसी घर में मौजूद थे जो कभी इमरान दानिश का मस्कन रहा था। साथ वाले कमरे में इमरान जूनियर के 7-8 दोस्त कैरम बोर्ड वगैरह खेलने में मसरूफ थे। इमरान के खूबरू चेहरे पर 2-3 जगह मेडिकल टेप चिपकी हुई थी। वो ठंडी सांस लेकर बोला, चाचू ये तो पिछली एपिसोड वाला मामला निकल आया। मेरा मतलब है कि सूफे के मकतूल मंगेतर का भाई। ये एपिसोड नहीं, जिंदगी की एक तल्ख हकीकत है। वो सुनी अनसुनी करते हुए इसी लहजे में कहने लगा, वैसे चाचू जानी, जब भी उस दिन के वाक़यात को याद करता हूँ और माहीन का चांद चेहरा निगाहों के सामने आता है, मेरी पैंट मजीद ढीली होने लगती है। पैंट मजीद ढीली? मैंने कुछ न समझते हुए कहा। ओहो चाचू जानी, लगता है कि उम्र के साथ तुम्हारी यादाश्त को यूरिक एसिड हो गया है। मैंने अपनी बेल्ट से इस बास्टर्ड मुशाहिद के हाथ इसकी पुश्त पर बांधे थे। वो इकलौती बेल्ट थी मेरे पास। तुम्हारी मानीखिस बातें किसी दिन तुम्हें किसी बुरी तरह पिटवाएंगी। अपनी पैंट को ठीक जगह पर रखो और अपना चुलबुलापन कम करके कुछ संजीदगी लाओ अपने अंदर। अब देखो, मैंने तुमसे ये बात कही ना कि शाहीन वाले मामले को ना छेड़ा जाए। अब क्या हुआ है, इनकी फैमिली इस मुशाहिद वाले लपेटे में आ गई है ना। वाकई कितना अच्छा हुआ है। वो खुश होकर बोला, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है। आप जनाब ने तो पूरी कोशिश की थी कि मैं जाना माहीन को हमेशा के अलविदा कह दूं, सारी जिंदगी इसकी याद में रो रो कर और तड़फ तड़फ कर गुजार दूं। लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकेगा। हमें हर सूरत माहीन और आंटी शाहीन वगैरह की खबर रखना होगी। बल्कि अगर मुझे खतरा महसूस हो तो मैं साई की तरह माहीन के साथ चिमटा रहूंगा। मैंने स्टील का गिलास उठाकर इसे मारा। वो झुकाई दे गया और गिलास दूर तक लुढ़कता चला गया। मस्जिद सामीन हसरात, कहानी भी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में। देखते रहिए उर्दू दास्तान। अल्लाह हाफिज।